अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप सबका। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक खैर खैरियत से हूँ। अल्लाह पाक आपको भी अपने घरों में खैर खैरियत और खुश आबाद रखे। अल्लाह पाक आपको हर किस्म की नागहानी आफात और मुसीबतों से बचाए रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो इस दुआ के साथ हम आज की व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो कुछ दिन पहले मैं गई थी मिस्टर मैक्स, ये हमारे पास ही एक शॉपिंग मॉल्स है, तो वहाँ पे मैंने कुछ शॉपिंग करनी थी क्रॉकरी की। तो मेरे पास इतनी क्रॉकरी नहीं थी, तो फिर मैं स्पेशली गई हूँ और जो मैं आज क्रॉकरी की शॉपिंग करके आई हूँ ये काफ़ी अफोर्डेबल है और काफ़ी मज़ेदार और अच्छे अच्छे वहाँ पे डिज़ाइन थे। लेकिन मैंने वाइट कलर चूज़ किया क्योंकि वाइट एक यूनिक सा कलर है और इसके साथ कोई एडिशन करना चाहे तो बंदा वो इजीली कर सकता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ डिनर प्लेट्स लिए हैं, एक तो बाउल प्लेट्स हो गई और दूसरा जो राइस के लिए मोस्टली यूज़ होती हैं। और ये 3 अदद मैंने बाउल लिए थे, ये या फिर रायता वगैरह या इसके काम के लिए तो मुझे चाहिए थे। मेरे पास ये इस तरह की बिल्कुल थी और ये छोटी सी एक ट्रे ली है और एक ये बाउल मुझे ब्लू कलर का काफ़ी अच्छा लगा था। और ये जो लास्ट में बाउल दिखाया था ये एक सेपरेट सा था, मतलब ब्रोकन पीस था, मतलब ये पूरा सेट कभी कभार टूट जाता है तो एक अदर चीज़ वो सेल पे लगी होती है तो वो मैंने एक लिया था। तो फिर ये आ गया स्मोकलेस इंडोर बारबेक्यू ग्रिल। तो ये मैंने इसके रिव्यूज़ पढ़े हैं, इसके काफ़ी अच्छे हैं, मैं खुद ट्राई करूँगी फिर मैं आपसे इसके बारे में भी शेयर करूँगी। तो यहाँ पे एक ये मैट है, ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी, तो ये ऑफ़र में भी लगी हुई थी, तो बस फिर मैंने एक ये मैट ली है। तो बस ये मैंने क्रॉकरी की थोड़ी बहुत शॉपिंग की है। अगर आपको अच्छी लगी तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा। और ये तकरीबन मैंने कुछ पीसेस लिए हैं 2 dirham के और कुछ थोड़ी सी महंगी हैं, मतलब जो बड़ी ट्रे वगैरह है ना वो थोड़ी सी मतलब 5 या 10 dirham तक होंगी। तो बाकी काफ़ी अफोर्डेबल चीज़ थी, मतलब ये एक बाउल छोटा मैंने लिया है ये तकरीबन 2 dirham का मुझे पड़ा है। तो जी अभी शाम का टाइम था और मैं यहाँ पे तैयारी करने लगी थी खाने की। और सबसे पहले खाना बनाने से पहले मैं सारी कटिंग कर लेती हूँ ताकि मुझे आगे बनाते हुए एक तो वीडियो शूट करते हुए काफ़ी मुश्किल हो जाता है क्योंकि स्पेस इतनी थोड़ी सी होती है, फिर वो इजीली बंदा वीडियो नहीं बना पाता। तो यहाँ पे भी एक सेपरेट सा मैंने टेबल रखा हुआ है, उस पर पहले मैं कटिंग कर लेती हूँ तो फिर बाद में फिर सारी अरेंजमेंट उधर कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने कटिंग कर ली है। तो दूसरा मैं आज खाने में क्या बनाने लगी थी जी, आज मैं बनाने लगी थी चिकन बिरयानी। तो काफ़ी अच्छी और मज़ेदार बनी थी। अच्छा, अब जब भी मैं बनाती हूँ काफ़ी अच्छी बनती है और हस्बैंड को भी आजकल काफ़ी पसंद आ रही है। पहले तो वो हमेशा लोगों की फरमाइश करते थे, उनका बिरयानी के साथ कोई इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन अब जब भी राइस वगैरह बनाने हो तो वो भी फिर बिरयानी के ही नाम लेते हैं। तो अब मैं बिरयानी में बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं बनाती, बस नॉर्मल सी बनाती हूँ जो राइस के ऊपर एडजस्ट हो जाए, इतना मिसाला होता है। तो वो हमें बहुत ज़्यादा मिसाले वाली नहीं पसंद। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज ले ली है और तकरीबन मीडियम साइज़ का लिए होगा, ना ज़्यादा बड़ा है और ना ज़्यादा छोटा है। तो उसको मैंने कट करके तो ऑयल में ब्राउन कर रही हूँ। थोड़े लाइट ब्राउन हो गया तो फिर मैंने कुछ गर्म मसाला ऐड किया है, जिसमें एक दालचीनी ऐड की है और स्टार लीव्स और लौंग और जो है ज़ीरा ऐड किया है। ब्लैक पेपर का मैं यूज़ नहीं करती, वो मेरे मियाँ को सख्त नापसंद है साबुत वाली। अगर मैं कभी गलती से ब्लैक ऐड भी कर दूँ ना तो फिर वो उनका सबसे पहले सवाल आएगा कि आज ब्लैक पेपर ऐड क्यों हुई है इसमें। तो उनको इतनी चिढ़ है ब्लैक पेपर से, साबुत वाली से। तो पीसी भी वो फिर भी अफोर्ड कर लेते हैं, लेकिन साबुत आ जाए गलती से तो फिर बस। तो फिर हमने लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर दिया है और लहसुन अदरक और जो चिकन होगा इसकी हम अच्छी सी भुनाई कर लेंगे ताकि गोश्त का कलर भी थोड़ा बहुत चेंज हो जाए और लहसुन अदरक की भुनाई भी हो जाए। और साथ में मैं इधर दूसरी तरफ आज रखने लगी थी कस्टर्ड। तो वैसे तो हम इतनी ज़्यादा मीठे की शौकीन नहीं है, तो आज मैंने कहा कि चलें थोड़ा बहुत बना लेते हैं मीठे में कुछ। तो मीठा आप बहुत कम देखेंगे कि हम मीठा बनाते हो। और दूसरा, काफ़ी दिन हो गए थे मेरे पास फ्रूट कॉकटेल पड़ा हुआ था,
اور لاسٹ کچھ دن پہلے میں نے فروٹ کریم ہی یوز کیا تھا، لیکن وہ تھوڑا بچ گیا، پھر میں نے کہا اب جو ہے ایسے کرتی ہوں آج کسٹرڈ بنا کے تو اس میں ایڈ کر دوں گی تو وہ ختم ہو جائے گا۔ تو میں کسٹرڈ جو ہے تھوڑا تھوڑا پتلا پتلا رکھتی ہوں، پتلا پتلا وہ رکھیں تو پھر جب ٹھنڈا ہو جاتا ہے پھر آٹومیٹیکلی وہ تھک ہو جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں میرے بالکل جو ہے نا دودھ کی طرح پتلا پتلا، اتنا پتلا پتلا میں رکھا ہے، تو وہ تھک مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ اور یہاں پہ مجھے مسالہ کی بنائی ہو گئی تھی چکن کا کلر جو ہے آ گیا تھا، اور پھر میں نے اوپر سے ٹماٹر ایڈ کر دیے ہیں۔ ٹماٹر ایڈ کرنے کے ساتھ ہی تھوڑا سا پانی ایڈ کر دوں گی کہ ٹماٹر اندر ہی گل جائیں۔ اور یہاں پہ میں تھوڑی سی کلر سویاں جو ہیں ان کو بوائل کرنے لگی تھی۔ اصل میں نے اس کو کسٹرڈ میں ایڈ کر کے تو پکانا تھا، لیکن اس ٹائم میں بھول گئی۔ پھر اب میں نے سیپریٹ پانی کے اندر تھوڑا سی شوگر ایڈ کیا اور اس کے اندر تھوڑی سی سویاں ایڈ کر کے تو اس کو بوائل کر لوں گی۔ اور ساتھ میں یہ میں نے جیلیز، میرے پاس 2 کلر پڑی ہوئی تھی، تو یہ بنا کے تو اس کو رکھ دوں گی فریج میں، تو جب فائنلی گارنش کرنا ہوگا تو پھر اوپر سے ایڈ کر دوں گی۔ دیکھیں کتنا زبردست سا مسالہ تیار ہے، گریوی صحیح جو ہے اچھی سی ریڈی ہو گئی ہے۔ ساتھ میں نے پانی رکھ دیا تھا بوائل کرنے کے لیے، رائس کو بوائل کرنے کے لیے۔ اور یہ جب بھی میں بریانی بناتی ہوں یہ بس بوائل کرتے ہوئے اس ٹائم ایڈ کر دیتی ہوں گرم مسالہ، تو یہ پکتا رہتا ہے اور پھر جو ہے اس کا فلیور آ جاتا ہے پانی کے اندر، تو پھر میں اوپر سے نکال دیتی ہوں، کیونکہ وہ بیچ میں بلیک پیپر وغیرہ ہوتی ہیں، گرم مسالہ ادھر بھی جو ہے چکن میں بھی ایڈ ہوتا ہے، پھر ادھر بھی تو وہ اچھا خاصا ہو جاتا ہے، وہ پھر نوالوں میں آتا ہے وہ پھر اچھا نہیں لگتا۔ ساتھ میں گارنش کروں گی اس کو دھنیا پودینے اور لیمن سے۔ اور بس رائس بوائل ہو گئی، ڈرین کر دیے، اور ساتھ میں اب اس کی تہہ لگا دیں گے۔ میں نے اسی میں مسالہ بنایا تھا، بس مسالہ میں نے سیپریٹ کر دیا تھا اور اس میں ہی اب میں دم لگا دوں گی۔ بھائی کون اتنے برتن بار بار واش کرتا رہے، ایک میں دم لگاؤ ایک میں مسالہ بناؤ، بس مسالہ نکال کے تو میں اسی کے اندر پھر دوبارہ دم لگا دیتی ہوں۔ تو اب جو ہے فائنلی گارنش کرنے لگی ہیں، اور اب جو ہے اس پوائنٹ پر آ کے پتہ چلتا ہے بھائی بریانی بن رہی ہے جب فائنلی دھنیا پودینہ اور کلر کا ایڈ ہوتا ہے، تو بس اس کو دم پہ لگا کے رکھ دیں گے۔ اور ساتھ میں جو ہے اس پہ اب پکنے میں ٹائم تھوڑا سا لگے گا، تو پھر میٹھا بھی ریڈی کر لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ جو ہے کسٹرڈ کافی دیر فریج میں پڑا رہا ہے، اور کسٹرڈ ٹھنڈا ہو گیا تھا، تو بس اب کسٹرڈ ایڈ کریں گے۔ اور بیچ میں جو بھی میرے پاس ایک فروٹ کیک کوکٹیل پڑا تھا وہ میں نے ایڈ کر دیا، ساتھ میں نے سویاں وغیرہ بوائل کر دی تھی وہ ایڈ کر دیں۔ تو بس یہ ہمارا کسٹرڈ بھی ریڈی ہے، تو اب بس ویٹ ہے رائس کا، تو بس رائس ریڈی ہوتے ہیں تو پھر ہم سٹارٹ کرتے ہیں ڈنر۔ چلیں میں اب آپ کو بریانی کی بھی فائنل لک دکھاتی ہوں۔ اچھا میری بریانی میں یلو کلر بھی ہے، ڈارک کلر بھی ہے، اور دو کلر اچھے لگتے ہیں۔ بس ویورز یہ تھی پھر میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو، اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کر دیا کریں، اور جو ہے ہمیں اس سے موٹیویشن ملتی ہے، اور چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیں، نیکسٹ انشاءاللہ میں جلدی کوئی ویڈیو لے کے آؤں گی، اور میں کافی سست ہو گئی ہوں، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو نہیں جلدی آئے گی۔